न्यू वीडियो एंड अपडेट्स के लिए बेल आइकन पर प्रेस करें और ऑल पर सेट करें। शुरू करते हैं अल्लाह के बाबरकत नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम वाला है। तमाम तारीफें मेरे अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के लिए हैं। खौफनाक कहानियों के मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन को मेरी तरफ से अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करती हूँ आप सब लोग खैरियत से होंगे, जहाँ होंगे खुश होंगे। आज आप लोगों के लिए बहुत ज़्यादा डरावनी कहानियाँ लाई हूँ जिन्हें आप लोग बहुत पसंद करेंगे। आज की पहली खौफनाक कहानी कलसूम शेयर कर रही हैं। कलसूम कहती है, मैं अपनी सिटी का नेम नहीं बताना चाहती, लेकिन जो कहानी मैं आप लोगों के साथ शेयर करने जा रही हूँ ये अब भी मेरी जिंदगी में आज के दिन तक भी मैं इसको भुगत रही हूँ। आज से तकरीबन 15 दिन पहले की बात है। मेरे शौहर, जिनका अपनी आबाई जायदाद को लेकर पिछले 20-25 साल से कोई केस चल रहा था, उसका फैसला अभी 1 माह पहले ही हुआ तो मेरे शौहर के हिस्से में भी एक मकान आया। लेकिन वो मकान जो था वो एक बंद 20 साल से बंद वीरान मकान था। हम लोग इसलिए खुश हो गए कि हमें कुछ हिस्सा तो मिला। मेरे शौहर को तकरीबन आज से 25 दिन पहले उस घर की बाकायदा तौर पर चाबियां भी मिल गईं। हम लोग बहुत खुश थे। हम लोगों ने कहा कि चाहे पुराना ही सही, मकान तो मिल गया है। हम लोग इसे देखने के लिए चले गए। मेरा एक बेटा भी है। हम तीनों उस मकान पर जब गए, असर का टाइम था। ये आज से 18-19 दिन पहले की बात है। उस मकान की जब हम लोगों ने चाबियां ली, ताला भी नहीं खुल रहा था। इस हद तक उसका ताला खराब हो चुका था। बहुत कोशिश की कि वो ताला खुल जाए, लेकिन ताले पर इस हद तक जंग लगे हुए थे कि ताला भी नहीं खुल रहा था। और उस मकान के आसपास बहुत ज्यादा कचरा कुंडी भी बनी हुई थी। इतने जमानों से मकान बंद था, ना कभी कोई आया ना कभी कोई गया। जब से वो केस में था, अदालत की तरफ से वहां जाने की किसी को इजाजत नहीं थी। मकान में बिजली का मीटर तो लगा हुआ था, लेकिन बिजली भी कब की कट चुकी थी। हम लोगों ने जैसे कैसे करके वो कचरा कुंडी पहले वहां से कुछ जगह साफ करवाई कि जाने का रास्ता तो बने। अब ताला नहीं खुल रहा था। मेरे शौहर गए और मैकेनिक को बुलाकर लाकर ताला तोड़वाया। ताला तोड़कर जब हम लोग उस घर में बकायदा दाखिल हुए, जो ही हम लोगों ने दरवाजा खोला, उस घर में इस हद तक बदबू थी, इस हद तक ताफुन था कि जैसे पता नहीं हम कैसी जगह पर आ गए हैं। एकदम से बहुत तेज हवा का झोंका अंदर से बाहर आया। जब हम लोग उस घर में दाखिल हुए, इस घर के बहुत बुरे हालात थे। अंदर से मानो जैसे किसी खंडर में आ गए हैं। 20 साल से बंद मकान, जगह जगह पर तोड़ फोड़। पता नहीं तोड़ फोड़ किसने की थी। खिड़कियां टूट कर लटक रही थी। दरवाजे के कुछ पल्ले तक टूटे हुए थे। 1-2 दरवाजे तो बिल्कुल आधे रह गए थे। जगह जगह पर झाड़ियाँ उगी हुई थी, क्योंकि उस घर का कुछ हिस्सा कच्चा था। जैसे बाहर गैराज साइड पर एक छोटा सा हिस्सा होता है, वहां पर हम लोगों ने बहुत सी जूतियाँ, चप्पलें, ऐसी भी चीजें देखी। लग रहा था जैसे घर के बाहर कचरा कुंडी है, इसको भी किसी ने कचरा कुंडी ही समझा था। वहां पर बिल्लियों के ढांचे भी थे, और जिस तरह से बकरे के सर होते हैं वो ढांचे भी थे। मैं तो देख के डर गई। मेरा तो अंदर जाने का हौसला ही नहीं हो रहा था। फिर भी हिम्मत की अंदर गए। पूरा घर अंदर से बहुत ज्यादा गंदगी से भरा हुआ था। कूड़ा करकट, शायद आंधी तूफान की वजह से भी वहां पर बहुत गंद जमा हुआ था। मैंने अपने शौहर से कहा कि ये घर तो इस काबिल नहीं है कि इसकी सफाई हम लोग खुद कर सकें। इसकी सफाई के लिए भी हमें किसी को बुलाना पड़ेगा। एक कमरे को कुंडी लगी हुई थी। ये पहला कमरा था जो बिल्कुल साबित था, जिसके खिड़की दरवाजे भी नहीं टूटे हुए थे। इसकी कुंडी मैंने बाहर से खोली, एकदम से दरवाजा खुल गया। अंदर जाकर देखा, उस कमरे का टेम्परेचर पूरे घर से अलग था। वहां पर बहुत ज्यादा ठंड सी महसूस हो रही थी। और हैरत अंगेज बात यह थी कि वो कमरा अंदर से साफ था। फर्श बिल्कुल साफ था, लेकिन जाले बहुत लंबे लटक रहे थे। जाले हटाकर अंदर गए। मैंने वहां पर दीवारों के ऊपर अजीबोगरीब नकूश देखे, भयानक चेहरे बने हुए देखे, जैसे बाकायदा उनको किसी ने ड्रॉ किया है कोयले के साथ। मैंने अपने शौहर को कहा कि ये सब क्या है।
انہوں نے کہا مجھے نہیں پتا یہ گھر کب سے بند ہے، یہ گھر تو جیسے جائیداد تقسیم ہوئی تو یہ گھر ہمارے حصے میں آ گئے، شاید یہاں پر کبھی کوئی کرایہ دار رہتا ہوگا، ان کے بچوں نے بنائے ہوں گے۔ میرے شوہر نے کہا یہ کمرہ کچھ بیٹھنے کے قابل ہے، ادھر ہی بیٹھ جاتے ہیں۔ ہم لوگ وہاں پر بیٹھ گئے۔ کچھ پرانی ٹوٹی پھوٹی کرسیاں تھیں، کسی کی ٹانگ نہیں تھی تو کسی کا بازو نہیں تھا، انہیں کو صاف کر کے کچھ بیٹھنے کا آسرا بنایا۔ میرے شوہر گئے اور صفائی کرنے والے 2 آدمی لے آئے۔ انہوں نے پہلے تو سارے گھر کا کوڑا وغیرہ اکٹھا کر کے باہر نکالا، 2-3 گھنٹے لگ گئے۔ انہوں نے کہا کہ آج صفائی نہیں ہوگی، صفائی ہم لوگ کل کریں گے۔ جب وہ لوگ کوڑا کرکٹ اکٹھا کر رہے تھے، میں ان نقشوں کو غور سے دیکھ رہی تھی۔ وہ جو چہرے بنے ہوئے تھے ان کے ساتھ چھوٹے چھوٹے کچھ حروف بھی لکھے ہوئے تھے، اور ایک ایسا بھیانک چہرہ تھا جس کے ماتھے کے درمیان میں کیل لگا ہوا تھا، کیل آدھا باہر اور آدھا اندر تھا۔ میں اس کو دیکھ کے بہت ڈری، ایسے لگ رہا تھا جیسے وہ نقش بار بار بدل رہا ہے، میرا وہم تھا یا جو بھی تھا۔ جیسے میں کیل کو ہاتھ لگانے لگی تو جس کرسی پر میں بیٹھی تھی وہ کرسی نیچے گر گئی۔ گرنے کا کوئی آثار نہیں تھا، دیوار کے ساتھ تھی۔ میں ڈر کے پیچھے ہٹ کے اس کمرے سے باہر آ گئی۔ جو ہی میں اس کمرے سے باہر آئی، اس کمرے کا دروازے کا ایک پلہ بہت زور سے کسی نے جیسے بند کیا۔ میں نے اپنے شوہر سے کہا چلیں یہاں سے چلتے ہیں۔ انہوں نے کہا ٹھیک ہے، ہم لوگ کل واپس آئیں گے، اور انہی لوگوں سے ٹائم فکس ہو گیا کہ آ کے صفائی کروائیں گے۔ باہر سے بھی انہوں نے کافی زیادہ کچرا اٹھوا دیا تھا۔ ہم لوگوں نے ایک نیا تالا لیا اور اس گھر کو لگا کر واپس آ گئے۔ واپس آنے کے بعد بھی میری طبیعت بہت خراب رہی، اور میں نے اپنے شوہر سے کہا کہ میں تو اس گھر میں نہیں رہوں گی، بڑا عجیب سا گھر ہے۔ انہوں نے کہا جب اس کی صاف صفائی ہو جائے گی، یہاں پر پینٹ ہو جائے گا تو پھر یہ گھر رہنے کے قابل ہو جائے گا۔ اسی رات کی بات ہے، ہم لوگ سوئے ہوئے تھے، آدھی رات کا ٹائم ہوا تو مجھے ایسا لگنے لگا جس طرح سے میرے بستر کے اوپر کوئی جانور چڑھ رہا ہے، جیسے کوئی بلی یا جیسے کوئی پنجہ مار کے اوپر چڑھنے کی کوشش کرتا ہے بیڈ کے اوپر۔ 1-2 بار تو جیسے میرے پیروں کے اوپر کوئی پنجہ سا لگا، میں اٹھ کے بیٹھ گئی۔ میں نے چاروں طرف دیکھا، ہم لوگوں کے گھر میں کوئی بلی، کوئی ہم لوگوں نے پیٹ نہیں رکھا ہوا۔ پھر یہ کون تھا؟ میں نے یہاں تک کہ نیچے جھانک کر دیکھا، بیڈ کے نیچے بھی مجھے کچھ دکھائی نہیں دیا۔ میں تھوڑی سی گھبرا گئی، میں اٹھی اور میں نے کمرے میں ایک چھوٹی لائٹ لگائی ہوئی تھی، وہ میں نے جلا دی۔ میرا بیٹا بھی سو رہا تھا، میرے شوہر بھی سو رہے تھے، میں خود بھی لیٹ گئی۔ نیند نہیں آ رہی تھی، خوف آ رہا تھا۔ ایک دم سے میرا گلا بالکل خشک ہو گیا۔ میں نے سوچا اٹھ کر پانی پیتی ہوں۔ جیسے کچن میں گئی پانی لینے کے لیے، کچن کے باہر ہی ہم لوگوں نے فریج رکھا ہوا تھا لاؤنج میں۔ کمرے سے باہر نکلی تو جو ہی میں کچن کی طرف جانے لگی تو کچن کے دائیں طرف ایک گیلری ہے، اس میں باتھ روم تھا ہمارا۔ میں نے باتھ روم کے پاس کسی کو کھڑے ہوئے دیکھا، وہ بہت زیادہ بھیانک تھا، عجیب و غریب سا ہی چہرہ تھا، جیسے بالکل عجیب سا چھوٹا سا منہ، جیسے اس کی شکل بہت بھیانک چوہے کی طرح اس کی شکل تھی، اور جیسے درمیانہ سا قد تھا، اور جسم کے اوپر بہت زیادہ بال تھے۔ باقاعدہ اس کو میں نے باتھ روم کے دروازے کے آگے دیکھا، میرے خوف سے ایک دم چیخ نکلی اور میں پیچھے ہٹی۔ میری چیخ کی آواز سن کے میرے شوہر جا کر بھاگتے ہوئے باہر آئے تو میں بالکل فریج کے پاس تھی اور اسی طرف دیکھ رہی تھی۔ انہوں نے مجھے ہلایا جلایا اور پوچھنے لگے کہ کیا ہوا ہے، تم یہاں کیا کر رہی ہو؟ میں نے صرف انگلی سے اشارہ کیا۔ مجھے چھپکلی سے بہت ڈر لگتا ہے، انہیں لگا کہ شاید میں نے کچھ چھپکلی دیکھ لی، جیسے اب موسم تبدیل ہو رہا ہے۔ وہ جلدی سے گئے باتھ روم میں، دیکھا کہیں کچھ نہیں تھا۔ مجھ سے کہنے لگے کہ باہر تو کچھ بھی نہیں ہے۔ فریج سے نکال کر مجھے پانی پلایا اور کمرے میں ساتھ لے آئے۔ میرے سے تو بولا بھی نہیں جا رہا تھا۔ میں نے بتایا میں نے وہاں پر کسی کو دیکھا ہے۔ انہوں نے کہا کہ جس ٹائم کے تم اس گھر سے ہو کر آئی ہو تم ایسی ہی باتیں کر رہی ہو، ایسا کچھ نہیں ہے، تم آرام سے سو جاؤ۔ پر مجھے کہاں نیند آ رہی تھی، وہ خوفناک چہرہ بار بار میری آنکھوں کے آگے آ رہا تھا کہ یہ ہے کیا چیز۔ آج تک ایسا نہیں ہوا، اس گھر میں ہم لوگوں کو رہتے ہوئے تقریباً 2-3 سال ہو گئے ہیں، کبھی مجھے ڈر نہیں لگا۔ پھر میں نے سونے کی کوشش کی۔ اب میں نے اپنے بیٹے کی طرف کروٹ لے لی، دروازے کی طرف میری کمر تھی۔ ایک دم سے مجھے ایسا لگا جیسے کمرے کا دروازہ کسی نے کھولا ہے، جیسے تھوڑا سا دروازہ کھلنے کی آواز آتی ہے۔ ہم لوگ عام طور پہ دروازہ کھول کر سوتے ہیں، لیکن اس رات مجھے ڈر اتنا لگ رہا تھا میں نے دروازہ بند کر دیا۔ تو جب دروازہ کھلنے کی آواز آئی، نہ چاہتے ہوئے بھی میں نے پیچھے پلٹ کر دیکھا
وہی بھیانک چہرہ، وہی خوفناک مخلوق۔ اس نے کمرے کے اندر پورا سر کیا ہوا تھا اور وہ جھانک کر دیکھ رہا تھا اور اس کی آنکھیں ایسے چمک رہی تھی جنہیں ان میں روشنی جھلملا رہی ہے۔ بس یہ دیکھنے کی دیر تھی، میں نے شور مچایا، میں بہت چیخی، یہاں تک کہ میرے شوہر مجھے چپ کروا رہے تھے، میں پھر بھی چیخ رہی تھی۔ میری حالت ہی ایسی ہو گئی تھی۔ میرے منہ کے اوپر انہوں نے پانی کے چھینٹے مارے، میں تو سو ہی نہیں پا رہی تھی۔ پھر میرے قریب انہوں نے قرآن پاک رکھا، میرے اوپر آیت الکرسی پڑھ کر دم کیا، کمرے کو کنڈی لگا دی۔ تھوڑی دیر میں آنکھیں بند کرتی، پھر ڈرنے لگ جاتی۔ اسی طرح سے رات بھر وہ سب میرے پاس بیٹھے رہے۔ میرا بیٹا بھی جاگ گیا۔ صبح کہیں جا کر میری آنکھ لگی، 10 بجے کے قریب میری آنکھ کھلی تو میرے شوہر گھر پہ نہیں تھے، میرا بیٹا گھر پر ہی تھا۔ تو اس نے میرے سے پوچھا کہ ماما آپ کو کیا ہوا تھا؟ میں نے کہا کہ بس کچھ نہیں، میں ڈر گئی تھی، مجھے ایسا لگ رہا تھا جیسے مجھے کوئی چیز ڈرا رہی ہے اور نظر آ رہی ہے۔ اس نے کہا کہ ماما میں نے آپ کو ایک بات نہیں بتائی کہ آپ مجھے ڈانٹے نہ۔ میں نے پوچھا کہ کیا بات ہے؟ جب ہم لوگ اس گھر میں گئے تھے تو میں اس گھر کو دیکھنے کے لیے اس گھر کی بیک سائڈ پر بھی گیا تھا۔ بیک سائڈ سے کچھ سیڑھیاں اوپر والے پورشن میں جا رہی تھیں، تو میں اوپر چڑھ کر چلا گیا۔ اوپر والے حصے میں ایک کمرہ تھا، اس کا دروازہ کھلا ہوا تھا۔ میں جھانک کر اس کمرے میں دیکھنے لگا تو میں نے وہاں پر ایک خوفناک چہرے والے انکل کو بیٹھے دیکھا، وہ بالکل سامنے بیٹھے ہوئے تھے۔ میں ان کو دیکھ کے ڈر گیا اور نیچے بھاگ آیا۔ میں نے آپ کو یہ بات اس لیے نہیں بتائی کہ آپ مجھے ڈانٹیں گی کہ میں اوپر اکیلا کیوں گیا تھا۔ اس نے جو مجھے حلیہ بتایا یہ وہی حلیہ تھا جو رات کو مجھے ڈرا رہا تھا۔ میں بہت زیادہ ڈر گئی۔ میں نے اسے کہا کہ اب ہم لوگ اس گھر میں نہیں جائیں گے۔ میرے اوپر تو جیسے خوف سوار ہو گیا کہ پتہ نہیں وہ گھر کیسا ہے کیسا نہیں۔ اس کے بعد میرے شوہر 2 دن لگاتار وہاں پر جاتے رہے، انہوں نے جا کر صفائی کروائی۔ اب 10 دن پہلے کی بات ہے، اس صفائی کے بعد انہوں نے اس گھر کے پینٹ بھی کروا دیے۔ پینٹ کے دوران جب ہم لوگ دوبارہ اس گھر میں گئے، پینٹ ہو گیا، انہوں نے مجھے کہا کہ اب تم آ کر دیکھو وہاں پر کچھ بھی نہیں ہے۔ میں ان کے ساتھ چلی گئی، ان کے ساتھ جب میں گئی گھر سارا دیکھا، وہ گھر لگ ہی نہیں رہا تھا۔ پینٹ کے بعد، صفائی کے بعد اس گھر کا نقشہ ہی بدل گیا، یہاں تک کہ انہوں نے تقریباً 8-9 دنوں میں پورے گھر کا نقشہ چینج کروا دیا، دروازے بس لگنے والے رہ گئے تھے۔ اس کمرے میں میں جب گئی، وہاں پر جہاں پر وہ خوفناک چہرے بنے ہوئے تھے، وہاں پر میں نے دیکھا وہ جو ایک چہرہ تھا جس کے ماتھے کے درمیان کیل لگا ہوا تھا، وہ کیل وہاں پر نہیں تھا۔ میں نے اپنے شوہر کو بلا کر کہا کہ یہاں پر ایک کیل لگا ہوا تھا۔ انہوں نے کہا کہ مجھے نہیں پتا، سفیدی کرنے والے مزدوروں نے اتار دیا ہوگا، چھوڑو اس کیل کو، یہاں کیل کا کیا مقصد ہے۔ بس یہ سننے کی دیر تھی، میرے تو جیسے دل میں وہم بیٹھ گیا کہ شاید اس گھر میں جنات تھے، کسی نے کیل لگا کر ان کو قید کیا تھا یا جو بھی تھا۔ اس کے بعد ہم لوگ واپس آ گئے۔ بس واپس آنے کے بعد مجھے تو بہت زیادہ عجیب و غریب سی میری حالت ہونے لگی۔ بیٹھے بیٹھے میری ایسے لگتا تھا میرے سر کے اوپر کوئی ہاتھ رکھ کے میرے سر کو دبانے کی کوشش کرتا ہے، باقاعدہ میرا سر جھک جاتا ہے، نیچے ہو جاتا ہے، میں جتنی کوشش کر لوں میرا سر اونچا نہیں ہوتا۔ پھر رات کے ٹائم جس طرح سے میرے کانوں میں کسی کی چیخیں گونجتی ہیں، وہ بہت ڈراؤنی چیخیں ہیں۔ یہاں تک کہ آج سے 5 دن پہلے کی بات ہے، مغرب کا ٹائم تھا، اذان ہوئی تو میرے شوہر نماز پڑھنے چلے گئے اور ساتھ بیٹے کو بھی لے گئے۔ میں اکیلی تھی گھر میں کچن میں کام کر رہی تھی۔ باہر کا گیٹ چھوٹا کھلا ہوا تھا، ڈر کے مارے میں گیٹ بھی بند نہیں کرتی تھی کہ باہر سے کوئی آنٹی وغیرہ محلے دار آتے جاتے بلا لیتے ہیں تو مجھے تھوڑا سا حوصلہ رہتا ہے۔ ابھی میں کام ہی کر رہی تھی، ایک دم سے مجھے اپنی سیڑھیوں میں سے بکری کے بولنے کی آواز آنے لگ گئی۔ اتنی خوفناک آواز تھی بکرے کی، جیسے وہ عجیب و غریب آوازیں نکال رہا ہے۔ میں نے کہا بکرا کہاں سے آ گیا ہماری سیڑھیوں میں؟ جو ہی میں نے جھانک کر دیکھا، سیڑھیوں میں جا کر آ کے دیکھا تو مجھے سیڑھیوں کے اوپر چڑھتا ہوا وہی بھیانک جن، وہ جو بھی مخلوق ہے وہ مجھے نظر آئی۔ میں نے تو فوراً دوپٹہ لیا، میں باہر گلی میں چلی گئی۔ تو گلی میں جب میں گئی تو وہاں پر 2-3 عورتیں ہمارے محلے کی گزر رہی تھیں، ان سے میں نے اسلام دعا شروع کر دیا۔ میری کوشش تھی کہ یہ لوگ یہاں سے جائیں نہ، ان سے جان بوجھ کر میں نے بات بڑھانے کی کوشش کی۔ باتوں باتوں میں میرے ہسبینڈ اور بیٹا بھی آ گئے، مجھے باہر دیکھ کر پریشان ہو گئے۔ ان کو دیکھ کر میں نے ان سے اللہ حافظ کی اور واپس آئی۔ میں نے انہیں بتایا کہ وہ چیز مجھے بہت ڈرا رہی ہے، آپ کسی کو لے کر آئے۔ اگلے دن میرے شوہر جو ہے وہ ایک
कोई साहिब इल्म थे, पता नहीं आमिल थे या जो भी थे, उनको लेकर आए। उन्होंने हमारे घर में पढ़ाई की, दम किया। उनका ये कहना है कि जिस जगह पर आप गए हैं वहाँ पर बेतहाशा जिन्नात थे, वो घर वीरान है। उस घर में ऐसे भी जिन्नात हैं जो इंसानों के साथ उनके पीछे लग जाते हैं अगर उनकी जगह पर कोई जाए। वहाँ पर आप लोगों ने कोई गलती की है या कुछ आप लोगों ने किया है। मैंने खुद उन्हें बताया कि वहाँ पर एक ऐसा कमरा था जिसका ना तो खिड़की टूटी थी ना दरवाज़ा, फर्श भी साफ था, सिर्फ जाले थे और वहाँ पर वो भयानक तस्वीरें थी। और एक तस्वीर के माथे के दरमियान में कील था। उस कील को मैंने छेड़ा ज़रूर था, लेकिन मैंने इस नीयत से नहीं छेड़ा था कि मैं इसको वहाँ से निकाल दूँ। मैं सिर्फ देख रही थी कि कील अंदर तक है या सिर्फ लगाया हुआ है। उन्होंने कहा बस यही गलती की है। जब तुमने उस कील को देखा, छेड़ा, उसके करीब गई, उस कमरे में जिन्नात कैद थे। उस पूरे घर में जिन्नात का बसेरा था। वहाँ पर जो भी कभी रहकर गए हैं उन्होंने इस घर में जिन्नात को कैद करवाया था। ये वही जिन है जिसके माथे के दरमियान में कील था जो तुम्हारे पीछे लग गया है। तुम्हारे बेटे को भी ऊपर वाले कमरे में वो ही नजर आया था। जिस वक्त तुम लोगों ने इस कमरे का दरवाज़ा खोला था, हिसार तभी टूट गया था। और फिर जब तुम लोगों ने उस कील को छेड़ा, वो मखलूक वहाँ से आज़ाद हो चुकी थी। क्योंकि जब कोई आमिल हिसार करके किसी कमरे को बंद करता है या किसी जगह पर एक कील को लगा देता है, गाड़ देता है, उसके अलावा अगर उसको कोई इंसान छू भी ले, निकालना तो बहुत दूर की बात है, छूने से भी हिसार टूट जाता है। तुमने वो हिसार तोड़ दिया और वो जिन तुम लोगों के पीछे है। अब लोग तो बहुत डर गए कि अब हम लोग क्या करें, कैसे जान बचाएं। अब उन्होंने हमें हिफाजत का तावीज़ दिया है। वो तावीज़ मेरे गले में है और एक पानी की बोतल दी है जिसको 7 दिन तक हम लोगों ने अपने घर में पानी को जगह जगह पर उस पानी का छिड़काव करना है। तो पानी तो हम लोग बाकायदगी से, मैं घर के सारे कोनों में पानी भी जाकर फेंक कर आती हूँ, छींटे उसके मारती हूँ जाकर। तावीज़ भी हमारे गले में। उसके बाद वो नजर नहीं आया। आज तावीज़ को लिए हुए भी 4 दिन हो गए तकरीबन, अभी तक वो नजर नहीं आया। अब 7वें दिन आमिल ने फिर आना है और आकर चेक करना है। उसके बाद उन्होंने कहा है कि उस घर में जाकर मैं एक तावीज़ लगाऊंगा, वो मखलूक वहाँ से बाहर नहीं निकलेगी। उस घर में रहने की गलती मत करना। कोशिश करो कि उस घर की अगर सफाई करवा दी है, पेंट करवा दिया, तो उसको बेच दो। वहाँ पर कभी भी रहने मत जाना, वरना वो जिन्नात तुम लोगों को जिंदा नहीं छोड़ेंगे। अब 4 दिन से मुसलसल वो नज़र तो नहीं आ रहा। पहले तो जिस टाइम मैं अकेली होती हूँ, जिस टाइम इवन के मैं वॉशरूम में भी जाती हूँ, तो मुझे ये खौफ रहता है कि वहाँ पर मुझे वो मखलूक नज़र ना आ जाए। हर वक्त मेरे साथ, मैंने अपनी अम्मी और बहन को बुलाया, वो मेरे पास रहती हैं। अब 7 दिन के बाद आमिल आएंगे और बताएंगे कि वो मखलूक यहाँ से गई है या नहीं। 4 दिन में वो नज़र नहीं आया, लेकिन आवाज़ें मुसलसल, कोई ना कोई आवाज़ आ जाती है। जैसे कभी कोई बिल्ली बोलती है, हमारे घर में कोई बिल्ली नहीं है। जैसे कभी कोई और परिंदा बोलता है, रात के टाइम कौवा कैसे बोल सकता है, ऐसी आवाज़ें अभी भी आ रही हैं। तो आपसे स्टोरी शेयर करने का ये मकसद है कि आप हम लोगों के लिए दुआ करवाएं कि हम लोगों का ये मसला हल हो जाए। वो जो भी मखलूक है खैर खैरियत से हमारी जान छोड़ दे। और मैं आपको मैसेज देना चाहूँगी, कोई भी वीरान बंद मकान हो, जिसकी ऐसी कंडीशन हो, जहाँ पर कचरा कुंडी हो, जहाँ पर ऐसे भयानक चेहरे नकूश आप लोगों को बने हुए नजर आए, तो प्लीज़ ऐसी जगह पर किसी चीज़ को हाथ मत लगाएं। हमें नहीं पता था कि ये चीज़ मिलने के बाद हमारे साथ ये सब हो जाएगा। हम लोग बहुत ज़्यादा तकलीफ़ में हैं, खौफ में हैं। अब 7 दिन के बाद पता चलेगा कि वो मखलूक हम लोगों के इस घर से गई है या नहीं गई। ये घर भी हम लोगों ने 3 साल पहले ख़रीदा है। किराए पर होता तो शायद हम लोग अभी तक छोड़ चुके होते। तो बस ये मेरी कहानी थी जो मैंने आपके साथ शेयर की। बहुत शुक्रिया कलसूम आपका। मेरे सुनने वाले भी आपके लिए दुआ करेंगे, अल्लाह आपकी मुश्किल आसान करे और वो जो भी मखलूक है आपको नुकसान दिए बिना आप लोगों से दूर हो जाए। इससे ये बात बिल्कुल ठीक है, जो जगह 41 दिन बंद रहती है वहाँ पर जन्नात अपना बसेरा कर लेते हैं, और फिर जो 20 साल से बंद हो वहाँ पर क्या माजरा होगा। अल्लाह से रहम मांगना चाहिए। ये थी आज की खौफनाक कहानी। अपना फीडबैक मुझे ज़रूर दें, आप लोगों को कैसी लगी। आप लोग भी अपनी खौफनाक कहानियाँ शेयर कर सकते हैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए email ID nushinve57@gmail.com पर। इसके अलावा आप लोग मुझे कमेंट बॉक्स में भी स्टोरी शेयर कर सकते हैं। इसमें मैंने हॉरर स्टोरीज उर्दू पर जो नावल ऑन एयर करना है, वो नावल अभी तक मुझे रिसीव नहीं हुआ। तो जैसे वो मुझे रिसीव होगा इंशाल्लाह मैं वो नावल ऑन एयर करूँगी। अभी मैं चैनल पर स्टोरीज ही दे रही हूँ। आप मेरे हॉरर स्टोरी उर्दू को भी जाकर
सब्सक्राइब करें एंड विज़िट करें। आज मैं वहाँ पर बहुत हॉरर स्टोरी दे रही हूँ। हॉरर स्टोरीज उर्दू पर मैं इंशाल्लाह ताला एक नावल ऑन एयर कर रही हूँ। कल से उसकी फ़र्स्ट एपिसोड होगी। नावल कौन सा होगा ये कल ही आप लोगों को पता चलेगा। तो हॉरर नावल सुनने के लिए मेरे हॉरर स्टोरीज़ उर्दू को ज़रूर सब्सक्राइब करें। बहुत अमेजिंग, बहुत इंटरेस्टिंग हॉरर नावल स्टार्ट कर रही हूँ मैं। और अब मैं अपने उस चैनल पर 1-2 हॉरर नावल्स ज़रूर ऑन एयर करूँगी। जिस तरह से समर वेकेशंस भी आ रही हैं, गर्मियों की छुट्टियाँ आ रही हैं, उनमें आप लोगों को नावल सुनकर बहुत अच्छा लगेगा। तो कल से इंशाल्लाह ताला नावल ऑन एयर करूँगी, उसको भी विज़िट करिएगा। अपना बहुत सा ख्याल रखिएगा। अपने ढेरों दुआओं में मुझे, मेरी फैमिली, मेरे पूरे पाकिस्तान को याद रखिएगा। थैंक यू फॉर लिसनिंग माई स्टोरीज़। स्टे ब्लेस्ड। अल्लाह निगहबान।